बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हसन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब आज दो अहम समातें थीं। एक तो जो सुप्रीम कोर्ट में मखसूस नशिस्तों का केस है उसकी समात हुई और उसमें वो केस अपने फ़ाइनल मराहिल में जो है वो पहुँच चुका है और एक लंबी ब्रेक ली गई है। अब 9 जुलाई तक मज़ीद इसकी समात को जो है वो मुलतवी कर दिया गया। अब ये क्यों मुलतवी की गई है, इतना लंबा गैप क्यों लिया गया, उस पे बात करेंगे। उसके अलावा काज़ी साहब परेशान दिखाई दिए आज दोबारा से, क्योंकि शायद जो काज़ी साहब अक्सरियत हैं इस केस को लेके वो खो चुके हैं और जो ज़्यादा जजेस हैं, तकरीबन जो तनासुब चल रहा है वो 8-5 का चल रहा है कि 4 जजेस हैं शायद जो काज़ी साहब के साथ हम ख्याल हों कि जी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है वो हकदार नहीं है इन सीटों की, मखसूस नशिस्तों की, जिसमें अक़लियतों की और ख़वातीन की सीटें होती हैं। दूसरी जानिब 8 जजेस के रिमार्क्स और उनके सवालात से ऐसे लग रहा है कि कहीं न कहीं पे वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के साथ ज़्यादती हुई, लेवल प्लेइंग फ़ील्ड के भी मामलात बने और उसके अलावा एक फ़ैसले की गलत तशरीह की गई, एक गलत फ़ैसला किया गया, एक फ़ैसले का गलत इस्तेमाल किया गया और एक पार्टी से जो मकबूल तरीन पार्टी थी उससे उसका जो सियासी हक़ है या उसका जो आइनी हक़ है वो छीन लिया गया। तो तनासुब तकरीबन 8-5 का लग रहा है। अब ये इतना लंबा गैप शायद इसलिए लिया गया कि उन जजेस को कहीं न कहीं पे अपनी तरफ मनाने की कोशिश की जा रही है कि नहीं चीज़ें सेट की जाएँ, मैनेज किया जाए चीज़ों को कि जो मखसूस नशिस्तें हैं वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को ना दी जाएँ। अब दूसरा इसी तरह का एक केस था, इस केस में मज़ीद क्या बातें हुईं, क्या-क्या सवालात हुए, क्या रिमार्क्स आए, उसकी डिटेल पे बात करेंगे। एक केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी उसकी समाअत थी और जो चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने उस केस की समाअत की और इलेक्शन कमीशन जो है वो वहाँ पे भी मजबूर नज़र आया और जिस तरह के सवालात उठाए गए, उस पे बात करेंगे कि जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने क्या जो है वो सवालात किए हैं और जवाब भी माँगा इलेक्शन कमीशन से। वो केस है इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात के हवाले से कि क्या इलेक्शन कमीशन के पास ये इख्तियार थे, जिस तरह के उन्होंने फ़ैसले इलेक्शन से पहले किए और एक पार्टी को जो है वो आज़ाद उसके उम्मीदवारों को डिक्लेयर किया। अब जनाब काज़ी साहब वाले मामले पे दोबारा वापस आते हैं कि काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब की जो कोर्ट है उसमें आज जो फुल कोर्ट की समाअत हुई उसमें क्या-क्या हुआ। काज़ी साहब ने जनाब रिमार्क्स दिए कि पाकिस्तान को एक बार आइन के रास्ते पर चलने दें। नज़रिया ज़रूरत के तमाम फ़ैसलों में इंसाफ़ के तकाज़ों का ही ज़िक्र है। जब ठोस मवाद ना मिले तो इंसाफ़ की अपनी मर्ज़ी की तशरीह की जाती है। किसी जज से बदनीयती मंसूब नहीं कर रहा। फिर जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा, अवाम को इल्म था, आज़ाद करार दिए गए उम्मीदवार पीटीआई के हैं। क्या अदालत आँखें बंद कर ले? ये किसी पटवारी की ज़मीन के तनाज़े का केस नहीं, जो सिर्फ़ अपील तक महदूद रहें। जस्टिस अतर मनिल्ला साहब फिर कहाँ जनाब पीछे रहते हैं, उन्होंने भी कहा कि साबित हो चुका है, इलेक्शन कमीशन ने अदालती फ़ैसले की गलत तशरीह की। क्या आइनी इदारे की गैर आइनी तशरीह की जो अदालत तो सीक कर दे। क्या आप चाहते हैं हम नज़रिया ज़रूरत दोबारा ज़िंदा कर दें? मतलब अतर मनिल्ला साहब ने कहा कि अगर उन्होंने गलत तशरीह की भी है, अगर काज़ी साहब भी ये कह रहे हैं कि जी इलाज कोई नहीं है, अगर इलेक्शन कमीशन ने गलत तशरीह की है, तो अतर मनिल्ला साहब ने क्या हम फिर हाथ पे हाथ रख के बैठे हैं? हम सुप्रीम कोर्ट में क्यों बैठे हैं? और क्या सुप्रीम कोर्ट उस गलत तशरीह की तौसीक कर दे? अगर सब सब जज कह रहे हैं कि एक फ़ैसला जो है अगर वो गलत नहीं भी था, तो उसकी तशरीह गलत की गई है। तो अगर सुप्रीम कोर्ट उस पे उसके हक़ में फ़ैसला दे दे, तो इसका मतलब है आपने उस गलत तशरीह की तौसीक कर दी है। और नज़रिया ज़रूरत को दोबारा ज़िंदा करने की भी उन्होंने बात की। फिर मज़ीद उन्होंने अतर मनिल्ला साहब ने कहा, क्या कमरे में मौजूद हाथी को नज़रअंदाज़ किया जा सकता है? कई सियासी जमातों को बोनस में मखसूस नशिस्तें मिलीं। इतनी नशिस्तें जमातों ने ली नहीं, जितनी नशिस्तें इन्हें दे दी गईं। जस्टिस आयशा मलिक साहबा ने कहा कि मामला शुरू ही इलेक्शन कमीशन की तशरीह से हुआ और जनाब इसके बाद मज़ीद उस केस के दौरान क्या हुआ कि सियासी जमातें तब तक मखसूस नशिस्तों की अहल होंगी जब कम अज़ कम एक नशिस्त जीती होगी। अटॉर्नी जनरल साहब ने क्योंकि आज जो है वो दलाइल दिए सुप्रीम कोर्ट के अंदर, तो उनका ये कहना था कि जब तक वो एक नशिस्त अगर कोई जीत जाता है जनरल इलेक्शन में, तो वो मखसूस नशिस्तों का भी हकदार हो जाता है।
پھر مزید انہوں نے کہا کہ جناب 272 مکمل سیٹیں تھیں، 3 پر انتخابات ملتوی ہوئے، 13 آزاد امیدوار منتخب ہوئے، 9 امیدوار سیاسی جماعتوں میں شامل ہوئے، مخصوص نشستوں کا فارمولہ 265 نشستوں پر نافذ ہوا، 2018 میں 60 خواتین اور 10 غیر مسلم سیٹیں مخصوص تھیں، مخصوص نشستوں پر 2002 میں آرٹیکل 51 بروئے کار لایا گیا۔ اس کے جناب جب وہ دلائل یہ دے رہے تھے تو جسٹس اطہر منیلا نے ریمارکس دیے کہ اٹارنی جنرل صاحب آپ نے بنیادی سوال کا جواب ہی نہیں دیا، الیکشن کمیشن نے ایک سیاسی جماعت کو انتخابات سے باہر کر دیا، الیکشن کمیشن نے غیر آئینی اقدامات کیے تو کیا عدلیہ کی ذمہ داری نہیں اسے درست کرے، آئین کی بنیاد ہی جمہوریت پر کھڑی ہے۔ تو اطہر منیلا صاحب نے جب انہوں نے یہ باتیں کی نا، ساری اپنے دلائل دیے اٹارنی جنرل نے آج، اور انہوں نے یہ بات کی کہ جناب ایک بھی اگر کوئی بندہ سیٹ حاصل کر لیتا ہے جنرل میں تو وہ حقدار ہو جاتا ہے، تو یہ تقریباً جو اس دن الیکشن کمیشن کے وکیل نے جو دلائل دیے نا، تو آج اٹارنی جنرل صاحب کے دلائل بالکل ان سے اپوزٹ تھے، وہ کچھ اور باتیں کر رہے تھے، اٹارنی جنرل صاحب جو ہے وہ کچھ اور باتیں کر رہے ہیں۔ تو اس کے بعد جناب آگے چلتے ہیں اور بات کرتے ہیں کہ وہ جو دوسرا کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں چلا اور اس پہ سماعت کی چیف جسٹس نے اسلام آباد ہائی کورٹ نے، وہ کیا کہتے ہیں جناب اس کیس میں؟ انہوں نے ایک اہم سوال کیا آج ان سے، جو اٹارنی جنرل صاحب ہیں ان سے انہوں نے پوچھا کہ ایک جماعت کا انتخابی نشان نہیں ہے تو کیا وہ بطور سیاسی جماعت ختم ہو جائے گی؟ پی ٹی آئی بطور جماعت موجود ہے، اس کے چیئرمین اور سیکٹری وغیرہ ہیں، اور مزید انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا کہ پھر الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا کہ پی ٹی آئی نے انٹرا پارٹی انتخابات نہیں کرائے، چیف جسٹس نے کہا پی ٹی آئی نے الیکشن کرا کے الیکشن کمیشن میں دستاویزات جمع کرائے تو ہیں، تحریک انصاف کی بنیادی رکنیت تو موجود ہے نا؟ یہ سوالات آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں، آئندہ سماعت پر جواب دیں۔ عدالت میں الیکشن کمیشن اور وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ میں کیس زیر سماعت ہونے کی بنیاد پر سماعت ملتوی کرنے کی استدعا کی، سماعت 5 جولائی تک جو ہے وہ یہ بھی ملتوی کر دی گئی ہے۔ اب اس میں جو اہم انہوں نے سوال اٹھایا وہ یہی ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کے اگر انتخابات آپ کہتے ہیں انٹر پارٹی انتخابات غلط بھی ہیں، لیکن انہوں نے کروائے تو صحیح نا، آپ کو انہوں نے دستاویزات جمع تو کروائے، آپ ان کے انتخابات غلط ہونے پہ بات کر سکتے ہیں، اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ انہوں نے کروائی نہیں ہے۔ تو یہ معاملات اپنی جگہ پہ جو ہے وہ 5 جولائی کو اس کی دوبارہ سماعت ہے، پھر کیا الیکشن کمیشن کے پاس جواب ہیں، الیکشن کمیشن کس طرح کے جوابات جو ہے وہ لے کے سامنے آتا ہے اور کیسے جسٹیفائی کرتا ہے اپنے اختیارات کو اور اپنے فیصلوں کو جو انہوں نے کیے ہیں، وہ جو ہے وہ اس میں دیکھنے کے لیے کافی اہم ہے۔ اس کے علاوہ جناب ایک اہم کیس ہے 190 ملین پاؤنڈ والا، اس پہ بھی جو نیب ہے انہوں نے اب کہا کہ جی بشریٰ بی بی صاحبہ کے جو مزید وارنٹ ہیں وہ جاری نہیں کیے گئے ان کی جانب سے اور ان کی گرفتاری درکار نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اہم کیس چل رہا ہے، مطلب یہ کہ 190 ملین پاؤنڈ میں اب بشریٰ بی بی صاحبہ جو ہیں وہ ایک قسم کی ضمانت پہ ہیں اور ان کے وارنٹ گرفتاری جو ہے وہ چیئرمین نیب کی جانب سے جاری نہیں کی گئے۔ پھر ایک کیس اور بھی ہے اور ایک بڑا اہم کیس ہے جس کے ساتھ یہ فیصلہ ہونا ہے کہ عمران خان صاحب کی بریت جو ہے وہ 9 جولائی کو جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے یا نہیں ہونے جا رہی۔ تو اس میں جو جج ہیں افضل مجوکا صاحب انہوں نے یہ بات کی ہے کہ جو ایک تو رجوع والے معاملہ سارے ڈسکس ہوئے کہ 90 دن جو ہیں وہ رجوع کے لیے ہوتے ہیں، عدت کا جو کنسیپٹ ہے وہ 90 دن کا نہیں ہوتا۔ پھر انہوں نے یہ کہا کہ جناب 8 جولائی تک انہوں نے کہا کہ میں اس کیس کا فیصلہ کروں گا، تو پھر 8 جولائی کو پتہ چلے گا کہ کیا عمران خان صاحب کی رہائی جو ہے عدت نکاح کیس میں ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی، کیونکہ اس سے پہلے افضل مجوکا صاحب نے جو ضمانتوں کی درخواست تھی وہ تو مسترد کر دی، اور اب اس کیس کو افضل مجوکا صاحب کیسے لے کے چلتے ہیں، کیونکہ اگر پہلے ضمانتوں پہ انہوں نے اس طرح کا فیصلہ دیا تو بظاہر کچھ اچھی خبر لگ ہی نہیں رہی کہ اس کیس میں آئے گی کہ 8 جولائی کو جو ہے وہ کیس میں کوئی جان ہوگی یا وہ عمران خان کے لیے کوئی اچھی خبر آنے جا رہی ہے، لیکن انہوں نے یہی بات کی ہے کہ 8 جولائی تک جو ہے میں اس کیس کو وائنڈ اپ کروں گا۔ اور اس کے علاوہ جو وہی سیاسی باتیں اگر کریں تو مذاکرات جو چل رہے ہیں اس کی باتیں ہو رہی تھیں۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا تھا کہ جناب سنی اتحاد کونسل جو ہے وہ تو ہمارے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے،
उन्होंने हमसे मुज़ाकरात के लिए मना किया पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को। तो आज साहिबज़ादा हामिद रज़ा साहब जो हैं, उन्होंने मौलाना फज़लुर रहमान साहब को चैलेंज भी किया है और उन्होंने कहा कि जी ठीक है, मैं अपने इख्तिलाफ़ात ख़त्म नहीं करता लेकिन एक साइड पे कर देता हूँ। अगर आप ग्रैंड अलायंस के स्टेज पे मौजूद होंगे, मैं आपके साथ होऊँगा। मैं आपको दावत देता हूँ कि आप आएँ, आप हमारे साथ जो है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के साथ शामिल करें हों। मुझे उस पे कोई एतराज़ नहीं है, मैं अपने इख्तिलाफ़ात जो है वो एक साइड पे रखता हूँ और उन्होंने उनको वेलकम किया कि मौलाना साहब जो हैं उन्होंने कहा था कि जनाब मेरी तरफ से अगर कोई मसाइल हैं या मैं नहीं बैठना चाहता तो मुझे इस तरह के कोई मसाइल नहीं है। आप आएँ, आप बैठें, आप बात करें और अगर मिल के ग्रैंड अलायंस बनाना चाहते हैं तो वो बनाएँ। बाकी वीडियो का इख्तिताम करते हैं इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान पर अपनी रहमत नाज़िल करे। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।